अस्सलाम वालेकुम जी। ड्रामा सीरियल तेरी छाँव की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि सालार को वदीमा मिल गई। सालार को मल्हार के बारे में पता चल चुका है। अब सालार को वदीमा कैसे मिलेगी और वदीमा कैसे अपना बदला पूरा करेगी, ये हम आपको बताएंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं ड्रामे की तरफ कि उसमें क्या इंटरेस्टिंग होने वाला है। अब जैसे कि मिर्ज़ा साहब ने भी अपने नसीबन को मारने का हुक्म दे दिया है। आने वाली एपिसोड में नायाब नसीबन को फ़ोन करेगा और कहेगा कि तुमने अच्छा नहीं किया, तुमने सालार को मिर्ज़ा साहब के बारे में बता दिया, तुम्हें मना किया गया था, अब तुम्हारा क्या हशर होगा तुम शायद जानती नहीं हो। तो यहाँ अब नसीबन कहेगी कि तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि मेरे पास तुम्हारे मिर्ज़ा साहब और उनके दोस्तों के ऐसे ऐसे सबूत हैं कि तुम सब सड़क पर आ जाओगे अगर मुझ पर हाथ डाला। तो मैं ये सारे के सारे सबूत पुलिस को दे दूँगी। ये बात सुनकर नायाब को भी गुस्सा आ जाएगा और मिर्ज़ा साहब से कहेगा कि मिर्ज़ा साहब, अब तो नसीबन ने धमकियाँ भी देना शुरू कर दी हैं और वो ये भी कह रही है कि उसके पास कुछ सबूत हैं। तो मिर्ज़ा साहब कहेंगे कि नसीबन को अगवा कर लो और किडनैप करने के बाद उसे गोली मार देना, और मारने के बाद उसकी लाश तक किसी को नहीं मिलनी चाहिए। जिसके बाद नसीबन को अगवा कर लेता है नायाब, और अब सालार भी चुप नहीं रहेगा और मिर्ज़ा साहब के बारे में तफ्तीश करवाना शुरू कर देगा। फिर नाजरीन, मुझे तो यहाँ पर यही लग रहा है कि जो औरत वदीमा के साथ हर वक्त रहती थी वही सालार को बताएगी कि मल्हार ने मिर्ज़ा साहब पर हमला किया था। और जैसे ही मल्हार वहाँ से निकला, मिर्ज़ा भी वहाँ से निकला और उनके साथ वदीमा भी निकल गई। अब मिर्ज़ा साहब यहाँ पर नहीं आते क्योंकि उनको भी गोली लग चुकी थी और वो अस्पताल में दाखिल हो चुके हैं। यहाँ पर जी अब सालार को लगता है कि हो सकता है कि मल्हार वदीमा को अपने साथ ले गया हो। तो सालार पुलिस के पास जाकर कहता है कि मुझे कुछ मालूमात की ज़रूरत है एक बंदे के बारे में। तो पुलिस वाला कहता है कि तुम मुझे बहुत ज़्यादा तंग कर रहे हो, अब तंग किया तो मैं तुम्हें अंदर कर दूंगा। सालार कहता है कि बेशक आप मुझे अंदर कर दें। तो पुलिस वाला कहता है कि तुम्हारा मसला क्या है, अब तुम क्या चाहते हो। तो सालार कहता है कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ मल्हार के बारे में जानना है, मुझे बता दें उसके बारे में। तो पुलिस वाला जवाब देता है कि अगर हमें उसके बारे में पता होता तो हम उसे पहले ही गिरफ़्तार ना कर लेते, वो तो बहुत बड़ा मुजरिम है। उसने मिर्ज़ा साहब को भी मारने की कोई कसर नहीं छोड़ी, उसके ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा कंप्लेन है। अगर हमें उसके बारे में पता होता तो हम तुम्हें उसके पास ले जाने के बजाय उसे ही ना जेल में डाल देते। जाओ और हमारा वक्त बर्बाद ना करो। जिसके बाद दोस्तों सालार वहाँ से होटल चला जाता है जहाँ सारा उसका पहले से इंतज़ार कर रही होती है और सालार से पूछती है कि सालार तुम कहाँ थे सारा दिन। तो सालार गुस्से से सारा से कहेगा कि तुम मुझे बहुत ज़्यादा तंग कर रही हो, मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम अपने घर वापस चली जाओ। मैं यहाँ वदीमा को ढूंढने आया हूँ और तुम बार बार मेरे रास्ते में आ रही हो। तो सारा कहने लगी कि वदीमा मर चुकी है और तुम्हें नहीं मिलेगी। तुम इस बात का यकीन क्यों नहीं कर लेते, मेरी बात मानो, इस बात पे यकीन करो, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाओ। क्यों नहीं बढ़ते तुम अपनी ज़िंदगी में आगे। अब छोड़ दो वदीमा का पीछा और आओ मेरे साथ, चलो खाना खाने चलते हैं। तो सालार मज़ीद गुस्से से कहता है कि ये क्या फ़जूल बकवास कर रही हो, वदीमा ज़िंदा है, मेरा दिल कहता है। सारा कहने लगी मैं तो ऐसे ही कह रही थी। तो सालार कहता है कि तुम कोशिश बहुत अच्छी कर रही हो, पर तुम्हारी कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी, ये बात याद रखना। मैं सब समझ रहा हूँ कि ये तुम कर क्या रही हो, मैं तुम्हारी ये कोशिश कभी कामयाब नहीं होने दूँगा। अगर तुम ये समझ रही हो कि मुझे समझ नहीं आ रही है तो ये तुम्हारी गलतफ़हमी है, तुम यहाँ से चली जाओ। मुझे तुम्हारे साथ कोई लंच नहीं करना और मुझे ये भी लग रहा है कि मैं जो भी खबर तुम्हें बताता हूँ तुम आगे बता देती हो, और तुम ही हो जो ये चाहती है कि वदीमा मुझे कभी ना मिले, और आज तुमने साबित भी कर दिया। जिसके बाद नाजरीन मुझे तो लग रहा है कि सारा की सारी हकीकत भी सालार के सामने खुल जाएगी और सारा ही है जो तमाम बातें लीक कर रही है और मेरे रास्ते में रुकावटें खड़ी करवा रही है। यहाँ पर सालार की तरफ से शट अप कॉल मिलने के बाद सारा भी समझ जाएगी कि सालार सिर्फ वदीमा का ही और कभी किसी का नहीं हो सकता।
اس کے بعد تو مجھے یہی لگتا ہے کہ سارا پتلی گلی سے اپنے گھر کی طرف نکل جائے گی اور سالار کو اکیلا چھوڑ دے گی۔ سالار اب کسی نہ کسی طریقے سے ملہار کا نمبر ڈھونڈ ہی لیتا ہے اور دوسری طرف ودیمہ اور ملہار بھی پلان بنائیں گے کہ سب سے پہلے ہمیں نصیبن کو ختم کرنا ہوگا اور نصیبن کے اڈے تک پہنچیں، اور یہاں نصیبن کے اڈے تک پہنچنا ہی ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے۔ تو پھر ودیمہ ہی پلان بنائے گی کہ ہم ایک ایمبولینس میں یعنی میت بس لے کر نکلتے ہیں اور اس میں ایک میت لٹا کر وہاں سے نکل جائیں گے، جس کے بعد ملہار اور باقی اس کے سب بندے یہ پلان سن کر کافی زیادہ خوش ہوں گے، لیکن وہ یہ بات بھی جانتے ہوں گے کہ آگے ایک چوکی بھی ہوگی، وہاں سے نکلنے کا پلان بھی بنانا ہوگا۔ تو ودیمہ ایک میت بس میں میت لے کر نکلنے لگے گی تو ایک پولیس والا بس کے اندر آ کر ودیمہ سے پوچھے گا کہ یہ میت کس کی ہے اور تم اس بس میں کیا کر رہی ہو؟ تو ودیمہ جھوٹ بولے گی کہ یہ میرا شوہر ہے جو پھری جوانی میں ہی مر گیا اور ہمارا آگے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے، اس لیے میں ان کے ساتھ جا رہی ہوں۔ یہ بالکل لاوارث ہے، میرے علاوہ ان کا کوئی نہیں ہے، اس لیے مجھے ان کے ساتھ جانے دیں۔ پولیس والا ودیمہ کو تو جانے کی اجازت دے دے گا۔ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اس چکر میں ملہار اور اس کی ساری ٹیم چھپ کر کے نکل جائے گی، کیونکہ ودیمہ نے یہ ڈرامہ صرف اور صرف ان کو چوکی سے نکالنے کے لیے ہی تو کریٹ کیا ہوگا۔ دوسری طرف نایابی مرزا صاحب کے حکم پر نصیبن اس کو اس کے گھر سے اٹھا کر حویلی لے جا کر بند کر دے گا، اور تب تک ودیمہ ملہار اور اس کی پوری ٹیم کے ساتھ نصیبن کے اڈے تک پہنچ جائے گی۔ وہاں پر پھر ودیمہ کمر کا علاج کرے گی، یعنی اسے گولی مار کر سب لڑکیوں کو چھڑوا کر وہاں سے لے جائے گی۔ اور ابھی پیارے ناظرین، مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ یہاں سے ودیمہ نازو کو بھی لے جائے گی، نازو ہی ودیمہ کو بتائے گی کہ تمہارا شوہر سالار تمہیں ڈھونڈتا ہوا یہاں تک آ گیا ہے، اور میں نے اسے مرزا صاحب کے بارے میں بھی بتا دیا، اور مجھے تو لگ رہا ہے کہ وہ مرزا صاحب تک بھی پہنچ گیا ہوگا۔ ودیمہ، سالار تمہارے لیے بہت پریشان ہے، وہ تم سے بہت محبت کرتا ہے، اگر وہ یہاں تک آ گیا تو میں بالکل غلط تھی، وہ تمہیں ہی ڈھونڈ رہا ہے، اس لیے تم جلد سے جلد اس سے رابطہ کرو اور اس کے پاس واپس چلی جاؤ، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ ودیمہ ہی اب سالار سے ملنے کا بھی پلان کوئی بنائے اور ملہار سے کہے کہ وہ اپنے شوہر سے ملنا چاہتی ہیں، اور پھر ملہار کسی نہ کسی طرح سالار کا نمبر لے کر اسے بتائے گا کہ ودیمہ اس کے پاس ہے، اور اپنے کسی نہ کسی آدمی کے ساتھ ودیمہ کو سالار کے پاس بھیج دے گا۔ سالار ودیمہ کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہو جائے گا اور یہ دونوں رونے لگ جائیں گے، اور مجھے تو ناظرین لگتا ہے کہ یہاں پر ابھی ڈرامے کی اینڈنگ نہیں ہوگی، بلکہ اب ودیمہ اور سالار مل کر مرزا صاحب اور نصیبن کو کڑی سے کڑی سزا دلوائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ جلد از جلد ماجد کو بھی پولیس کے حوالے کرنے والے ہیں۔ اب دوسری طرف جیسے ہی نایاب نصیبن کو مارنے لگے گا تو نصیبن کو کوئی بچانے آ جائے گا۔ اب یہ نصیبن کا ہی کوئی آدمی ہوگا یا پولیس پہنچ جائے گی اور نصیبن اور نایاب کو اریسٹ کر لے گی، اور جیسے ہی پھر نصیبن اریسٹ ہوگی تو وہ ساتھ مرزا صاحب کا بھی نام لے دے گی اور مرزا صاحب کے خلاف بھی سارے کے سارے ثبوت جمع کروا دے گی۔ آپ کا ناظرین اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کامنٹس میں لازمی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔